पाकिस्तान में शहरों का जो हाल है वो आप तक पहुंचता रहता है। करप्शन का जो हाल है, बेरोजगारी का जो हाल है, उसकी खबरें आप रोजाना सुनते हैं। लोड शेडिंग का अहवाल, लेकिन पाकिस्तान के गाँव गोठों में क्या हो रहा है और छोटी छोटी जगहों पर क्या हो रहा है, इसका अहवाल आप तक मुश्किल से ही पहुंचता है। 28 अप्रैल को हमने एक खुसूसी रिपोर्ट आपको दिखाई थी, अंदरून सिंध अहवाल क्या है सरकारी तालीम का, और वो गरीब सिंधी जो अंदरून सिंध रहते हैं और दूसरे पाकिस्तानी वो किस तरह से तालीम हासिल कर सकते हैं। सरकारी अस्पताल, सरकारी स्कूल, ऐसा लगता है कि उनको उजाड़ दिया गया है, उनका कोई पूछने वाला नहीं है। सरकारी स्कूलों का अहवाल आपने सुना था, अब देखिए कि अंदरून सिंध सेहत का क्या अहवाल है। वो मरीज जो अंदरून सिंध किसी सेहत के मरकज की तरफ जाते हों तो उन देही सेहत मराकज का क्या हाल है, बुनियादी सेहत का अंदरून सिंध क्या हाल है। इन गरीबों का कोई पूछने वाला है या अंदरून सिंध रहने वाले गरीब बिलक बिलक के मर रहे हैं, इसका अंदाजा आप खुद लगाइए। और ये देखिए एक खुसूसी रिपोर्ट, अंदरून सिंध सेहत का अहवाल, हमारे नुमाइंदा खुसूसी गुलाम मुस्तफा ने ये रिपोर्ट तरतीब दी। रक्शे में तकलीफ से कराहती ये लड़की शिकारपुर के एक नवाही इलाके की रिहायशी है जो हेपेटाइटिस सी की मरीजा है। हमें ये रक्षा शिकारपुर शहर में राह चलते नजर आया और हम खामोशी से इसके साथ अस्पताल पहुंचे, जहां इसे फौरी तौर पर इमरजेंसी वार्ड में दाखिल किया गया। ड्यूटी पर मौजूद डॉक्टर ने इसके बाप को एक पर्ची पर कैनोला और एक इंजेक्शन लिख दिया कि बाहर स्टोर से ले आए। बेटी की मोहब्बत में तड़पता बाप भागता हुआ स्टोर गया, लेकिन इसकी जेब में उस वक्त सिर्फ 40 रुपए मौजूद थे, जिससे कैनोला तो ले लिया लेकिन इंजेक्शन न ले पाया और कैनोला लेकर बेबसी की तस्वीर बना डॉक्टर के पास लौट आया। ये सूरत हाल देखने के बाद जब जियो न्यूज की टीम ने डॉक्टर से पूछा कि इतने बड़े हॉस्पिटल में एक कैनोला भी नहीं है, तो डॉक्टर ने इनकार कर दिया। हैरत की उस वक्त इंतहा न रही जब हमने इमरजेंसी वार्ड ही में मौजूद दवाइयों की अलमारी खुलवाई तो उसमें कैनोला और इंजेक्शन समेत तमाम जरूरी अशिया मौजूद थी। लोगों का कहना था कि सरकार की जानिब से मिलने वाली दवाइयाँ अस्पताल ही के करीब वाक़े स्टोर्स पर फरोख्त कर दी जाती हैं और यही दवाइयाँ मरीज के तीमारदार पैसों से खरीदने पर मजबूर हैं। ये उस जिले अस्पताल की सूरत हाल है जिसे ताराचंद हॉस्पिटल के नाम से जाना जाता है। इसे उस वक्त के मकामी हिंदू अमायदीन ने 1933 में मुंबई से चंदा जमा करके तामीर करवाया, लेकिन आज हम इस अस्पताल की सिर्फ देखभाल भी नहीं कर पा रहे। सिंध में सेहत के मराकज देखने के लिए जियो न्यूज ने घोटकी, शिकारपुर, लाडाना, नवाबशाह, बदीर कई दूसरे अजला में 49 सेंटीग्रेड की गर्मी में गांव जिहाद का सफर किया। ये मराकज देखने के लिए हम कच्चे के इलाके शाह बेलो तक गए। आइए जो कुछ हमने देखा वो आपको भी दिखाते हैं। ये एक और हॉस्पिटल है जो सिंध के साबिक कोर कमांडर जनरल रिटायर्ड नसीर अस्तर के बंगले से 100 गज के फासले पर वाक़े है। अस्पताल में कुत्ते लौटते और उल्लू बोलते हैं। ये अपनी वीरानी की कहानी खुद सुना रहा है और ये इससे मुत्तसिल वो क्वार्टर्स हैं जिसमें अस्पताल का अमला शायद कभी नहीं रहा और ये यहाँ के डॉक्टर के कयाम के लिए बनाया जाने वाला बंगला है जो अब भूत बंगले का मंजर पेश कर रहा है। ये है घोटकी के इलाके दलवर का एक अस्पताल जो आज से 15 साल पहले तामीर किया गया, लेकिन आज तक इस अस्पताल ने न तो डॉक्टर्स की शक्ल देखी है न मरीजों की। इसको 15 साल हो गए, करोड़ों रुपए इसके ऊपर खर्च किया है। वो ठेकेदार जो है ना वो कुछ बना के फिर भाग गए, फिर कोई आया ही नहीं है, कोई देखने भी नहीं आया है। हम लोगों ने की 2-3 जगह पर इनकारी भी किया है, एप्लीकेशन भी दिया, किसी ने कोई सुनने वाला ही नहीं है, कोई आने वाला ही नहीं है। ये वीरान मंदिर तो आपने देख ही लिया, अब आइए आपको बाहर से खूबसूरत नजर आने वाली इस इमारत का भी अहवाल सुनाते हैं। ये अस्पताल जमाल खान कोराई गोट में वाक़े है। 4 साल कबल 1 करोड़ रुपए की लागत से इसे साबिक वजीर नादिर अकमल लिगारी ने मंजूर करवाया, लेकिन इसके अंदर लकड़ी का एक कारखाना खोल दिया गया है। ये अस्पताल भी अपनी तामीर से आज तक मरीजों और डॉक्टर्स की राह तक रहा है। ये जिला घोटकी का एक बुनियादी मरकज सेहत है। ये बुनियादी मरकज सेहत एक NGO पीपल्स प्राइमरी हेल्थ केयर इनिशिएटिव चला रही है। इस NGO की कहानी तो हम आपको आगे सुनाएंगे, पहले इस अस्पताल के डॉक्टर से मिलिए। ये तालीमी लिहाज से BA पास हैं और इस बुनियादी मरकज सेहत में टेक्नीशियन की हैसियत से काम करते हैं, लेकिन गुज़श्ता 10 साल से यही टेक्नीशियन स्टेथोस्कोप गले में लटकाए मरीजों का इलाज कर रहे हैं। आपका नाम क्या? मेरा नाम वसीक अमन पठान।
ایک ہیلتھ ٹیکنیشین ہوں. 3 جون 2000 سے میں انچارج ہیلتھ فیسلٹی کا ہیلتھ ٹیکنیشین میرا ڈیزگنیشن ہے. تو یہاں آپ کا اب اس وقت آپ کیا کام کر رہے ہیں؟ ابھی اس وقت میں اس ہیلتھ فیسلٹی کا انچارج ہوں. جو بھی پیشنٹ وغیرہ آتے ہیں وہ میں ڈیل کرتا ہوں. یہ ضلع لاڑکانہ کا ایک ایسا ہی بنیادی مرکز صحت ہے جس میں گزشتہ کئی سال سے پولیس نے تھانہ بنایا ہوا ہے. اس اسپتال میں یہ چارپائیاں ڈال کر باقاعدہ قیام گاہ کا کام لیا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ڈاکٹر اور عملے کی رہائش گاہیں تھانے کے SHO کے مصرف میں ہیں. یہ ڈسپنسری شکارپور کے گوٹھ حیات جونیجو میں واقع ہے. جیو کی ٹیم جب یہاں پہنچی تو اسپتال تو بند تھا، البتہ گرمی سے ستائے گدھے اسپتال کے احاطے میں ضرور سستا رہے تھے. یہ ایک اور ہاسپٹل ہے جو نوابشاہ کے علاقے دوڑ میں واقع ہے. اس تعلقہ ہاسپٹل کا MS ڈاکٹر معشوق گورچانی ہے. ہمارے ذرائع نے ہمیں بتایا کہ اسپتال کا MS ہر وقت مسلح ہو کر یہاں موجود رہتا ہے اور کسی بھی شخص کو اسپتال کے پچھلے حصے میں بنائے گئے بھینسوں کے باڑے کی طرف جانے نہیں دیتا. ذرائع کے مطابق اس MS کے خلاف قتل کے الزام سمیت 2 FIR بھی درج ہیں. ہماری خوش قسمتی تھی کہ جب ہم وہاں پہنچے تو MS اسپتال میں موجود نہیں تھے. اسپتال کے عقب میں واقع MS کی بھینسوں کا یہ باڑا ہمیں نظر آ گیا. اس باڑے کی عکس بندی کرتے وقت ہمیں روکنے کی کوشش کی گئی، لیکن ہماری ٹیم کا کیمرہ مین اس وقت تک اپنا کام دکھا چکا تھا. یہ باغات کے اندر گھرا بنگلہ سابق MNA جام منیر کا ہے. کسی زمانے میں یہاں ایک ڈسپنسری ہوا کرتی تھی، لیکن عوام کے سابق نمائندے نے بنگلے کے گرد یہ بڑی دیوار دے کر اس ڈسپنسری کو اپنے بنگلے کا حصہ بنا لیا ہے اور اس ڈسپنسری کو اپنے پالتو ہرنوں کے لیے استعمال کر رہا ہے. ہرنوں کے شوقین بن کر ہم بنگلے تک پہنچے، لیکن مسلح افراد نے عکس بندی کی اجازت نہیں دی. البتہ کیمرے کے بغیر ہمیں ہرن دیکھنے کی اجازت مل گئی. یہاں ہمارے موبائل کیمرے نے ہمارا ساتھ دیتے ہوئے یہ چند مناظر آپ کے لیے محفوظ کر لیے. اس وقت سندھ حکومت کے زیر اہتمام کل 1516 صحت کے مراکز کام کر رہے ہیں. ان 1516 بنیادی صحت کے مراکز میں سے 966 کو ایک NGO پیپلز پرائمری ہیلتھ کیئر انیشیٹیوز کو دے دیے گئے ہیں. یہ بنیادی صحت کے مراکز، ان کا کنٹرول، ان کی مینجمنٹ، ان کی بلڈنگز، فرنیچر، ان کا اسٹاف اور ڈاکٹر اور ان میں موجود آلات اس NGO کے حوالے کر دیے گئے ہیں. یہ تمام بنیادی صحت کے مراکز بغیر کسی ٹینڈر، بغیر کسی بڈنگ کے اس NGO کو دے دیے گئے ہیں. اس NGO نے صرف ایک MOU حکومت کے ساتھ سائن کیا ہے. اس کے بعد چیف سیکرٹری کے ایک لیٹر کے ذریعے تمام ضلعی حکومت کو پابند کیا گیا کہ وہ اس NGO سے کنٹریکٹ سائن کریں اور بنیادی صحت کے مراکز اس NGO کے حوالے کر دیں. وفاقی سطح پر تمام رکن محکمہ صحت کی اجازت کے بغیر PPHI کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کی جا رہی ہیں. اس وقت صوبے میں صحت کا کل بجٹ 6 ارب 64 کروڑ ہے، جس کا 9.5% براہ راست PPHI اکاؤنٹ میں منتقل کیا جا رہا ہے اور کام گزشتہ 3 سال سے خامی کے ساتھ انجام دیا جا رہا ہے. اس سال فروری میں چیف سیکرٹری سندھ کی جانب سے ایک لیٹر کے ذریعے تمام اضلاع کو پابند کیا گیا ہے کہ PPHI کے ساتھ مقامی سطح پر کیا گیا ایگریمنٹ مزید 5 سال کے لیے بڑھا دیا جائے. ان تمام بنیادی صحت کے مراکز میں دواؤں کی خریداری یہ NGO خود کرتی ہے، لیکن ان پر حکومت کے پروکیورمنٹ رولز اپلائی نہیں کرتے اور نہ ہی یہ حکومت کے سامنے کسی آڈٹ کے پابند. گزشتہ 3 سال سے اس NGO نے حکومت سندھ کو اپنی کوئی فائنینشیل رپورٹ جمع نہیں کرائی ہے. اس NGO نے صرف مرمت اور تزئین و آرائش کی مد میں مارچ 2010 تک حکومت سندھ کے محکمہ مالیات سے 34 کروڑ 86 لاکھ روپے لیے، جس میں سے صرف 16 کروڑ 66 لاکھ روپے خرچ کیے گئے، جبکہ بقایا رقم اس NGO کے اکاؤنٹ میں موجود ہے. باخبر ذرائع کے مطابق اس سال ضلع لاڑکانہ کی ضلعی انتظامیہ نے PPHI کا کنٹریکٹ ملک کی ایک اعلیٰ ترین شخصیت کی بہن کے کہنے پر ختم کر دیا ہے، جبکہ باقی اضلاع میں ان کے کنٹریکٹ کو 5 سال کے لیے بڑھا دیا گیا ہے. ریاست کی حیثیت مانگ کی ہے. تعلیم، صحت اور روزگار کی فراہمی اس کی بنیادی ذمہ داریوں میں شامل ہے، لیکن تعلیمی ذمہ داری پرائیویٹ سیکٹر پر منتقل کرنے کے بعد حکومت اب صحت کے مراکز کا بوجھ بھی اپنے کاندھوں سے اتار رہی ہے. یہ صورتحال عوام کے ذہنوں پر لاچارگی اور بے بسی کے کئی نشانات چھوڑ رہی ہے. پروگرام آج کامران خان کے ساتھ کے لیے کیمرامین جاوید اقبال کے ساتھ غلام مصطفیٰ، جیو نیوز، سندھ. یہ حال ہے غریب مریضوں کا اندرون سندھ. یہ اس وقت ہے جب بنیادی سطح سے لے کے صوبے تک اور صوبے سے لے کے مرکز تک پاکستان